घटाटोप अंधेरों और गहरी तारीकियों में रोशन और चमकते महताब की मानंद बंदगाने खुदा जब किसी कौम को मिल जाते हैं तो उनकी तकदीर बदल देते हैं। कायद शहीद अल्लामा सैयद आरिफ हुसैन अल हुसैनी एक ऐसी ही शख्सियत के मालिक थे। कायद शहीद अल्लामा सैयद आरिफ हुसैन अल हुसैनी की इब्तदाई ज़िंदगी पारा चनार में गुजरी। उनके बचपन के रफ़क़ा ज़ुहद व तक़वा के मोतरफ़ नज़र आते हैं। नजफ़ अशरफ में जब आप दीन की आला तालीम के हुसूल के लिए 1967 में तशरीफ़ ले गए तो दीन की तालीम में गहरी दिलचस्पी के साथ वक्त गुजारा। जब इमाम खुमैनी ईरान से जिला वतन होकर इराक़ तशरीफ़ ले गए थे, उनके इनकलाबी तहरीक में भी शहीद हुसैनी ने हिस्सा लिया। शहीद कायद को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से बहुत ही खुसूसी लगाव था। वो हर जुमेरात को नजफ से करबला प्यादा रवी करते थे। अहबाब को भी ले जाते और रास्ते में उनकी खिदमत करते। आप ईरान के शहर कुमुल मुक़द्दस में इमाम खुमैनी की तहरीक इनकलाब का हिस्सा रहे। वतन वापसी पे पारा चनार के दीनी मदरसा जामिया जाफरिया में बतौर मुअल्लिम खिदमत अंजाम दी। जामिया जाफरिया में बतौर उस्ताद ही आपने इज्तमाई और कौमी सरगर्मियों का आगाज़ किया। मुफ्ती जाफर हुसैन की तहरीक में भी फ़ाल नज़र आए और 80 के इस्लामाबाद मार्के में पारा चनार से एक भारी वफ़द के हमरा शरीक हुए। बादज़ां कायद मिल्लत अल्लामा मुफ्ती जाफर हुसैन की वफ़ात के बाद 10 फरवरी 1984 को भक्कर की सरजमीन पर बुज़ुर्ग उलमा की मौजूदगी में अल्लामा आरिफ हुसैन अल हुसैनी को कायद मिल्लत जाफरिया मुंतखब किया गया, जिसके बाद मिल्लत की तकदीर और तरक्की और तामीर का एक नया सफ़र शुरू हुआ। शहीद कायद ने तकरीबन 4.5 साल का मुख्तसर अरसा मिल्लत जाफरिया की क़यादत और सियादत में गुजारा है। क़यादत के आखिरी दिनों में फरमाया कि इमाम खुमैनी के ज़रिए दुनिया पर हक़ की हुज्जत तमाम हो चुकी है। मैं तैयार हूँ कि अपनी जान, माल, औलाद उन पर कुर्बान कर दूँ, मगर विलायत फ़क़ी से 1 इंच भी पीछे न हटूँ। शहीद कायद अल्लामा आरिफ हुसैन अल हुसैनी का रास्ता इमाम खुमैनी का रास्ता था। वो करोड़ों में एक थे, करबला के पैरोकार थे। उन्होंने सिर्फ 4.5 साल तक पाकिस्तान भर के मजलूमों और महरूमों का दर्द बांटा। वो हमेशा जवानों से फरमाते थे, शहादत हमारा विरसा है जो हमारी माओ ने हमें दूध में पिलाया है। उनकी शहादत एक आलमी साजिश के तहत हुई। आलमी इस्तेमार के नमक ख्वारों ने हमें एक गौहर नायाब से हमेशा के लिए महरूम कर दिया। मुमताज आलिम दीन अल्लामा आरिफ हुसैन अल हुसैनी को आज सुबह पेशावर में नामालूम अफराद ने गोली मारकर हलाक कर दिया। 5 अगस्त 1988 की सुबह पेशावर में हालत वज़ू में सीने पर गोली खाने वाले सैयद आरिफ अल हुसैनी को उनके आबाई गांव पेवाड़ पारा चनार में सुपुर्द खाक किया गया। इमाम खुमैनी ने शहीद आरिफ हुसैन अल हुसैनी की शहादत के मौके पर पाकिस्तान के उलमा और कौम व मिल्लत के नाम अपने पैगाम में उन्हें अपना फ़र्जंद अजीज़ करार देते हुए फरमाया था कि मैं अपने फ़र्जंद से महरूम हो चुका हूँ। उनकी नमाज जनाजा इमाम खुमैनी के भेजे हुए खुसूसी वफ़द के कायद आयतुल्लाह जन्नती ने पेशावर के बाग जना में पढ़ाई। पाकिस्तान भर से हज़ारों आशिकान शहीद धाड़े मारते हुए अपने अजीम कायद के आखिरी दीदार के लिए पहुँचे। पाकिस्तान का हर शहर एहतजाज और गम व गुस्से की तस्वीर बन गया था। अगर हम शहीद कायद की सियासी जिद्दोजहद का जिक्र करें तो ज़ियाउल हक की आमरीत को चैलेंज करने के लिए अल्लामा आरिफ अल हुसैनी ने तहरीक बहाली जमहूरियत यानी MRD की हिमायत की और मार्शल लॉ के खिलाफ एहतजाजी तहरीक में जमहूरी क़ुव्वतों का साथ दिया।
مینار پاکستان پہ ملت تشیع پاکستان کا عظیم الشان اجتماع منعقد ہوا تو ملت جعفریہ کی جانب سے سیاست میں باقاعدہ شمولیت کا اعلان کیا اور سیاسی منشور بعنوان ہمارا راستہ پیش کیا، جس میں پاکستان کے تمام مسائل کا حل دیا گیا ہے۔ ملت جعفریہ نے سیاست کو شجر ممنوع قرار دے رکھا تھا۔ اس نظریاتی جمود کو علامہ عارف حسین الحسینی نے آ کر توڑا اور واضح کیا کہ وہ عملی سیاست پہ حصہ لیے بغیر ملی مفادات کا تحفظ نہیں کر سکتے۔ علامہ عارف حسین الحسینی کو مینار پاکستان گراؤنڈ 6 جولائی 1987 کی قرآن و سنت کانفرنس سے تقریباً 1 سال بعد شہید کر دیا گیا۔ مجلس وحدت مسلمین نے میدان سیاست میں جہد مسلسل سے کم وقت میں زیادہ کامیابیاں سمیٹ لی ہیں۔ ایوان بالا سے علامہ راجہ ناصر عباس جعفری سینیٹر منتخب ہوئے۔ قومی اور صوبائی اسمبلیوں سے پارلیمانی اراکین بھی ملت تشیع پاکستان کے ترجمان بن کر سامنے آئے۔ بے مثال جد و جہد اور قربانیوں کی یہ داستان شہید قائد علامہ عارف حسین الحسینی کی بابصیرت سیاسی قیادت ہی کی بدولت نصیب ہوئی۔ مجلس وحدت مسلمین اب ہر قومی، سماجی، مذہبی اور ملی پلیٹ فارم سے پاکستان اور ملت جعفریہ کے وسائل کو اجاگر کرتی ہے اور ثابت کیا ہے کہ ہم ہی قائد اعظم اور علامہ اقبال کے افکار اور نظریات کے حقیقی وارث ہیں۔ شہید قائد علامہ عارف حسین کی پیش کردہ سیاسی منشور کے تحت مجلس وحدت مسلمین بھی افکار شہید حسینی کو امام خمینی کے فرمان کے مطابق زندہ رکھے ہوئے ہے۔ مجلس وحدت مسلمین کی سیاسی جد و جہد شہید قائد کے افکار کے عین مطابق ہے۔ شہید حسینی امام خمینی کے خط پہ عمل پیرا تھے اور انہوں نے امام خمینی کے افکار کو زندہ رکھا۔ وہ ملک میں جمہوریت کے خواہاں تھے، وہ انتخابات میں حصہ لینے کے حامی تھے۔ MWM پاکستان بھی خط شہید عارف حسینی پہ عمل پیرا ہے۔ قائد وحدت علامہ راجہ ناصر عباس جعفری کی قیادت میں مجلس وحدت مسلمین پاکستان شہید قائد علامہ عارف حسین الحسینی اور قائد مفتی جعفر حسین رحمۃ اللہ علیہ کے میدان سیاست میں عملی کاوشوں اور ملت تشیع کے حقوق کے حصول کے لیے مخلصانہ کوششوں کے سفر کو جاری رکھے ہوئے پرعزم ہے۔ شہید قائد علامہ عارف حسینی کے افکار ہم سے تقاضا کرتے ہیں کہ ہم ملت تشیع پاکستان کے حقوق کے حصول اور آمرانہ قوتوں کے خلاف نبردآزما رہیں اور نئے حوصلے اور نئے جذبے کے ساتھ اپنے حقوق کی جد و جہد تیز کریں۔ اے شہید، اے روح شہید، ہم یہ عہد کرتے ہیں ہم تیرے راستے کو کبھی نہیں چھوڑیں گے، اس عزت کے راستے کو، ایثار اور فداکاری کے راستے کو، غیرت اور حمیت کے راستے کو، شرف اور وقار کے راستے کو ہم کبھی نہیں چھوڑیں گے، اور انشاءاللہ یہ قافلہ رواں دواں رہے گا، زمینہ ساز ہوتا چلا جائے گا آخری حجت کے ظہور کے لیے، اور اپنے امام سے جا کے ملے گا۔